नाज़रीन, यहां कादियानियों को भी हक की तरफ दावत दी जाती है कि वो हक को पहचाने, और मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की हकीकत भी उनके सामने है कि गुलाम अहमद कादियानी ने किसे दावतुल अर्द कहा। गुलाम अहमद कादियानी ने एक मौका पर मुसलमानों के उलमा को दावतुल अर्द करार दिया, तो दूसरे मौके पर उसने जिसे दावतुल अर्द करार दिया उस हवाले से उसके अल्फाज जो हैं वो हम आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, इस वक्त स्क्रीन पर आपको जो वेबसाइट नजर आ रही है, ये वेबसाइट उनकी है जिन्हें आमतौर पर कादियानी, अहमदी या मरज़ई कहा जाता है, लेकिन वो लोग खुद को जमाते अहमदिया का नाम देते हैं, और वो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को मसीह मौऊद यानी वही मसीह करार देते हैं जिसके भेजे जाने का अल्लाह की तरफ से वादा था। जैसा कि आम तौर पर ईसा अलैहिस्सलाम की दोबारा आमद का अकीदा पाया जाता है, यानी कादियानी कहें या अहमदी, उनके नजदीक महदी हो, ईसा हो, मिसले ईसा हो, वो गुलाम अहमद कादियानी था। और नाज़रीन, यह भी ज़हन में रहे कि यह वेबसाइट जमात अहमदिया की सरकारी रस्मी यानी ऑफिशियल वेबसाइट है। ऐसा नहीं है कि यह वेबसाइट उनके किसी फर्द ने बनाई या उनके किसी चाहने वाले ने बनाई या वेबसाइट उनसे मंसूब की जा रही है, नहीं, बल्कि यह जमात अहमदिया की सरकारी वेबसाइट है जिस पर दावतुल अर्द के बारे में गुलाम अहमद कादियानी ने जो कहा वो जिस तरह मज़कूर है हम आपके सामने रखते हैं। दावतुल अर्द से मुराद मुसलमान मजहबी उलमा और दजाल से मुराद ईसाई मनाद हैं। यानी कि गुलाम अहमद कादियानी ने कहा कि दावतुल अर्द से मुराद मुसलमान मजहबी उलमा हैं, और दजाल कौन है? दजाल ईसाइयों के जो उलमा हैं वो हैं ईसाई मनाद। और जैसे ही आप इसी वेबसाइट पर इस सफ़े पर नीचे आए तो देखें नीचे दावतुल अर्द के बारे में इसी वेबसाइट के ऊपर क्या दर्ज है। ऊपर मौजू लिखा हुआ है दावतुल अर्द और नीचे लिखा हुआ है दावतुल अर्द यानी जमीन के कीड़े के बारे में आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई के जो मानी इसकी सच्चाई को साबित कर सकते थे, हजरत मसीह मौऊद ने वही मानी किए हैं, यानी गुलाम अहमद कादियानी ने वही मानी किए हैं। चनाचे आपने जहां इसके ताबीरी मानी ये किए हैं, इससे मुराद जमीनी अलूम से आरास्ता मगर आसमानी रूह से आरी इंसान मुराद हैं, वहां इसके ज़ाहरी मानों के लिहाज से जमीन का एक कीड़ा मुराद है जो ताउन की शक्ल में जाहिर हुआ। चनाचे आपके पेश फरमूदा दोनों मानों की तफसील मुलाजा फरमाते हैं। आगे अब नाज़रीन आप देख सकते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के अपने अल्फाज आ जाते हैं। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी लिखता है, दावतुल अर्द से मुराद कोई लायाकल जानवर नहीं बल्कि बकौल हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु आदमी का नाम ही दावतुल अर्द है। नोट, आसारुल क़ियामा में लिखा है कि हजरत अली करमुल्लाह वजहू से पूछा गया कि लोग गुमान करते हैं कि दावतुल अर्द आप ही हैं, और आपने जवाब दिया कि दावतुल अर्द में से तो कुछ चार पायों और कुछ परिंदों की भी मुशाबत होगी, मुझ में वो कहां है। और यह भी लिखा है कि दावतुल अर्द इसम जिन्स है जिससे एक ताइफा मुराद है मिन्हु, और उस जगह लफ्ज दावतुल अर्द से एक ऐसा ताइफा इंसानों का मुराद है जो आसमानी रूह अपने अंदर नहीं रखते लेकिन जमीनी अलूम फनून के जरिए से मुनकरीन इस्लाम को लाजवाब करते हैं और अपने इल्म कलाम और तरीके मनाजरा ताईद दीन की राह में खर्च करके बाजानो दिल खिदमत शरीयत गरा बजा लाते हैं। सो वो चूंकि दर हकीकत जमीनी है, आसमानी नहीं, और आसमानी रूह कामल तौर पर अपने अंदर नहीं रखते, इसलिए दावतुल अर्द कहलाते हैं। और चूंकि कामल तज़किया नहीं रखते और ना कामल वफादारी, इसलिए चेहरा उनका इंसानों का है मगर बाज अज़ा उनके बाज दूसरे हैवानात से मुशाबा है। नाज़रीन आप यहां तक देख सकते हैं कि यहां बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में गुलाम अहमद कादियानी जो मुसलमानों के मजहबी उलमा हैं उनको दावतुल अर्द कह रहा है। फिर आगे क्या लिखता है? आगे ये लिखता है, इसी तरफ अल्लाह जल्ला शानुहु इशारा फरमाता है, यानी जब ऐसे दिन आएंगे जो कुफार पर आजाब नाजिल हो
اور ان کا وقت مقرر قریب آ جائے گا تو ہم ایک گروہ دابت الارض کا زمین سے نکالیں گے. وہ گروہ متکلمین کا ہوگا جو اسلام کی حمایت میں تمام ادیان باطلہ پر حملہ کرے گا. یعنی وہ علماء ظاہر ہوں گے جن کو علم کلام اور فلسفہ میں ید طولی ہوگا. وہ جا بجا اسلام کی حمایت میں کھڑے ہو جائیں گے اور اسلام کی سچائیوں کو استدلالی طور پر مشارق و مغارب میں پھیلائیں گے. اور اس جگہ اخرجنا کا لفظ اس وجہ سے اختیار کیا کہ آخری زمانہ میں ان کا خروج ہوگا نا حدوث یعنی تخمی طور پر یا کم مقدار کے طور پر. تو پہلے ہی سے تھوڑے بہت ہر یک زمانہ میں وہ پائے جائیں گے، لیکن آخری زمانہ میں بکثرت اور نیز اپنے کمال لائق کے ساتھ پیدا ہوں گے اور حمایت اسلام میں جا بجا واعظین کے منصب پر کھڑے ہو جائیں گے اور شمار میں بہت بڑھ جائیں گے. اور آگے ناظرین اس کا حوالہ بھی لکھا ہوا ہے، ازالہ اوہام روحانی خزائن جلد نمبر 3 صفحہ 369 اور 370. دعوت الارض کے دوسرے معنوں کی تفصیل بیان کرتے ہوئے حضرت مسیح موعود یعنی کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے فرمایا، بالآخر میں ایک اور رویا لکھتا ہوں جو طاعون کی نسبت مجھے ہوئی، اور وہ یہ کہ میں نے ایک جانور دیکھا جس کا قد ہاتھی کے قد کے برابر تھا مگر منہ آدمی کے منہ سے ملتا تھا، اور بعض اعضاء دوسرے جانوروں سے مشابہ تھے، اور میں نے دیکھا کہ وہ یوں ہی قدرت کے ہاتھ سے پیدا ہو گیا. اور میں ایک ایسی جگہ پر بیٹھا ہوں جہاں چاروں طرف بن ہیں جن میں بیل، گدھے، گھوڑے، کتے، سور، بھیڑیے، اونٹ وغیرہ ایک قسم کے موجود ہیں. اور میرے دل میں ڈالا گیا ہے کہ یہ سب انسان ہیں جو بد عملوں سے ان صورتوں میں ہیں. اور پھر میں نے دیکھا کہ وہ ہاتھی کی زحامت کا جانور جو مختلف شکلوں کا مجموعہ ہے جو محض قدرت سے زمین میں پیدا ہو گیا ہے، وہ میرے پاس آ بیٹھا اور کتب کی طرف اس کا منہ ہے، خاموش صورت ہے، آنکھوں میں بہت حیا ہے، اور بار بار چند منٹ کے بعد ان بنوں میں سے کسی بن کی طرف دوڑتا ہے، اور جب بن میں داخل ہوتا ہے تو اس کے داخل ہونے کے ساتھ ہی شور قیامت اٹھتا ہے اور ان جانوروں کو کھانا شروع کرتا ہے اور ہڈیوں کے چابنے کی آواز آتی ہے. تب وہ فراغت کر کے پھر میرے پاس آ بیٹھتا ہے اور شاید 10 منٹ کے قریب بیٹھا رہتا ہے اور پھر دوسرے بن کی طرف جاتا ہے اور وہی صورت پیش آتی ہے جو پہلے پیش آئی تھی، اور پھر میرے پاس آ بیٹھتا ہے. آنکھیں اس کی بہت لمبی ہیں اور میں اس کو ہر ایک دفعہ جو میرے پاس آتا ہے خوب نظر لگا کر دیکھتا ہوں، اور وہ اپنے چہرے کے انداز سے مجھے یہ بتلاتا ہے کہ میرا اس میں کیا قصور ہے. میں مامور ہوں اور نہایت شریف اور پرہیزگار جانور معلوم ہوتا ہے، اور کچھ اپنی طرف سے نہیں کرتا بلکہ وہی کرتا ہے جو اس کو حکم ہوتا ہے. تب میرے دل میں ڈالا گیا کہ یہی طاعون ہے اور یہی وہ دعوت الارض ہے جس کی نسبت قرآن شریف میں وعدہ تھا کہ آخری زمانے میں ہم اس کو نکالیں گے اور وہ لوگوں کو اس لیے کاٹے گا کہ وہ ہمارے نشانوں پر ایمان نہیں لاتے تھے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. پھر آگے وہی آیت ہے، اور جب مسیح موعود کے بھیجنے سے خدا کی حجت ان پر پوری ہو جائے گی تو ہم زمین میں سے ایک جانور نکال کھڑا کریں گے، وہ لوگوں کو کاٹے گا اور زخمی کرے گا، اس لیے کہ لوگ خدا